बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें तो आपको अहम खबर देंगे। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में शदीद मंदी का रुझान है। इस वक्त 100 इंडेक्स 2445 से जायद पॉइंट्स की कमी से 62,755 पर मौजूद है। ट्रेडिंग के दौरान 100 इंडेक्स 27,030 तक नीचे गिर गया। 353 कंपनीज के शेयर भी गिर गए। इंडेक्स 65 के बाद 64 और फिर 63 की नफसियाती हद भी बरकरार नहीं रख सका। इस बारे में मजीद सूरत हाल जानते हैं। काशिफ मुनीर हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट कराची से हमारे साथ हैं। काशिफ, क्या तफसीलात हैं आपके पास? देखिए जी, पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में जो शदीद मंदी है वो जारी है। स्टॉक मार्केट में अगर आज देखा जाए तो सुबह से जो है वो 63,000, 64,000 और 65,000 की जो नफसियाती है वो उसको जो है वो उसको खत्म हुई है इस मार्केट की। सभी मार्केट में जो है वो 2600 पॉइंट की जो है अब तक कमी हो चुकी है। KSE 100 इंडेक्स जो है वो 62,590 की सतह पर इस वक्त ट्रेड कर रहा है। सूरत ये कि मार्केट इस वक्त जो है बिल्कुल क्लोजिंग पर है, तो अगले 10 से 12 मिनट में जो है मार्केट में जो है एडजस्टमेंट आ जाएगी। लेकिन सूरत ये है कि मार्केट में आज भी सारा दिन सेलिंग प्रेशर देखा गया है। गुज़श्ता रोज जो है मार्केट ने 950 पॉइंट कमी देखी, तो अगर हम देखें तो 2 दिन के अंदर मार्केट जो है वो 3,000 से ज्यादा पॉइंट मार्केट अब तक निकल चुके हैं। इस वक्त जो है क्रिसमस की छुट्टी। बहुत शुक्रिया आपका काशिफ मुनीर। 4 वोटों की बढ़तरी से सिलेक्टेड को वज़ीर आज़म बनाया गया। 2018 में मुल्क की तारीख की बड़ी सियासी इंजीनियरिंग की गई। मुझे हटाया ना जाता तो पाकिस्तान आज एशियन टाइगर होता। नया पाकिस्तान बनाने का वादा झूठा ख्वाब था। नवाज शरीफ का लाहौर में पार्लिमानी बोर्ड से खिताब। कहा कि जजेस ने आइन तोड़ने वाले को फूलों के हार पहनाए और खुश आमदीद कहा, पूरा वेलकम दिया गया। उन्होंने कहा कि हमने IMF को खुदा हाफिज कहा, ये फिर वापस ले आए। अवाम ने मौका दिया तो मुल्क को दोबारा मुश्किल से निकाल देंगे। इलेक्टेड बंदा जो था 4 वोटों की बढ़तरी से वजीर आज़म बना था। वो बेतहाशा इंजीनियरिंग की गई, बंदों को पार्टियां तब्दील करवाई गई, हमारी पार्टी से बंदे लेके उनकी पार्टी में डाल दिए गए। लेकिन फिर भी जब नहीं जीते तो RTS बंद करके इलेक्शन को उनको रोक कर जितवाना पड़ा। जो कहते नहीं थकते थे कि पाकिस्तान के सबज झंडे की हम इज्जत करवाएंगे, सबज पासपोर्ट की इज्जत करवाएंगे, एक नया पाकिस्तान बनाएंगे, तब्दीली आएगी, वो सब कुछ एक झूठा ख्वाब था, वो सबज बाग था। आइन टूटता है तो जजेस आगे बढ़ के हार बनाते हैं आइन तोड़ने वाले को, उसको अपना लेजिटिमेसी भी देते हैं। उसको कहते हैं 3 साल तुम आइन के साथ जो मर्जी सलूक करो, 3 साल की इजाजत। हमने खुद ये फैसले होते देखे हैं। IMF से हमने कहा खुदा हाफिज, हमने खुद कहा कि बस आपकी जरूरत नहीं अब हमें। और उन्होंने कहा जी कि अगर पाकिस्तान इसी तरह तरक्की करता रहा तो अगले चंद सालों में ये दुनिया की तरक्की याफ्ता तरीन ममालिक में शामिल हो जाएगा। ये हर लिहाज से हर फ्रंट पे बड़ी तेजी के साथ काम हो रहा था। मेरा ख्याल है कि सब जानते हैं कि अगर वो मोमेंटम जारी रहता, हम अल्लाह के फजलो करम से यकीनन एक एशियन टाइगर बन चुके होते। इंतखाबात में कोई रुकावट बर्दाश्त नहीं करेंगे। सुप्रीम कोर्ट का एक और बड़ा फैसला। बलूचिस्तान हाई कोर्ट का मुख्तलिफ सूबाई हल्का बंदियों से मुताल्लिक फैसला मुअत्तल कर दिया। कायम मकाम चीफ जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने रिमार्क्स दिए, ऐसा करने से इलेक्शन मामलात मुकम्मल डीरेल हो सकते हैं। इंतखाबात ना होते तो दरमियान में मुदाखलत ना करते। इलेक्शन की तारीख आने पर मुल्क में थोड़ा इस्तेहकाम आया है। क्या आप मुल्क में इस्तेहकाम नहीं चाहते? जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि इलेक्शन प्रोग्राम जारी हो चुका, अब कुछ नहीं हो सकता। इलेक्शन को किसी सूरत डीरेल नहीं होने देंगे। इनफरादी दरखास्तों पर फैसला देने लग गए तो इलेक्शन का अमल मुतासिर होगा। जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने कहा कि किसी को इलेक्शन ताखीर का शिकार करने की इजाजत नहीं देंगे। इलेक्शन शेड्यूल जारी होने के बाद इंतखाबी हल्का बंदियां तब्दील नहीं हो सकती। बादशाह अदालत ने हल्का बंदी चैलेंज करने की दरखास्त खारिज कर दी। और पाकिस्तान बार काउंसिल का चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार। सुप्रीम कोर्ट बार का भी चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ज़ेर निगरानी इंतखाबात पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार सामने आया है। एलामिया में कहा गया कि मौजूदा हल्का बंदियाँ इंतखाबी अमल की शफाफियत पर सवालात उठा रही हैं। सुप्रीम कोर्ट इंतखाबी अमल में तज़ाद का नोटिस लेना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का कहना है कि शिकायत को दूर किए बगैर इंतखाबी टाइम लाइन पर अमल करना इस्तेहकाम को नुकसान पहुँचा सकता है। मुल्क में इंतखाबी अमल का आगाज कागजात नामजदगी का इजरा कर दिया गया है। कौमी असम्बली की फीस 30,000 और सूबाई असम्बली की 20,000 रुपए मुकर्रर की गई है। कागजात नामजदगी 20 से 22 दिसंबर तक वसूल किए जाएंगे। एतराज़ात 3 जनवरी, अपीलें 10 जनवरी तक सुनी जाएंगी। हमारे नुमाइंदे जावेद नूर इलेक्शन कमीशन में मौजूद हैं। आइए उनसे मजीद डिटेल्स लेते हैं। जी जावेद नूर।
جی، آج سے انتخابی عمل کا باقاعدہ آغاز ہو گیا ہے اور کاغذات نامزدگی کے اجرا کا سلسلہ شروع ہوا ہے۔ قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلیوں کے لیے کاغذات نامزدگی جو ہے آج جاری کیے جا رہے ہیں اور یہ کاغذات کل یعنی 20 دسمبر سے 22 دسمبر تک 3 روز تک جمع کرائے جا سکتے ہیں۔ کاغذات نامزدگی 11 صفحات پر مشتمل ہیں۔ یہ انگریزی اور اردو دونوں زبانوں میں ہیں اور یہ کاغذات نامزدگی جو جمع کرائے جائیں گے تو اس کے ساتھ بیان حلفی جو ہے وہ جمع کرانا ضروری ہوگا اور اقرار نامہ بھی کاغذات نامزدگی کے ساتھ لگایا جائے گا، جبکہ یہ کاغذات نامزدگی جو ہے جو جاری کیے جا رہے ہیں ضروری ہے کہ ایک امیدوار جو ہے زیادہ سے زیادہ صرف 5 کاغذات نامزدگی حاصل کر سکتا ہے۔ 100 روپے دے کر ایک کاغذات نامزدگی حاصل کیا جا سکتا ہے، جبکہ امیدوار خود یا کسی نمائندے کے ذریعے بھی یہ کاغذات نامزدگی حاصل کر سکتے ہیں۔ میں اس وقت الیکشن کمیشن میں موجود ہوں اور الیکشن کمیشن میں بھی کاغذات نامزدگی کا اجرا کیا جا رہا ہے، لیکن یہاں پر صرف غیر مسلموں کے لیے کاغذات نامزدگی کا اجرا کیا جا رہا ہے اور یہ کاغذات نامزدگی جس کا اجرا صبح شروع ہوا تھا اب تک 50 سے زائد کاغذات نامزدگی جاری کیے جا چکے ہیں، جبکہ قومی اسمبلی اور جو صوبائی اسمبلیوں کے کاغذات نامزدگی ہیں وہ ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر اور ریٹرننگ آفیسرز کے دفاتر سے حاصل کیے جا سکتے ہیں اور جو امیدوار کاغذات نامزدگی آئندہ 3 روز جمع کرائیں گے اس کے بعد پھر 23 دسمبر کو اس حوالے سے امیدواروں کی فہرست کا اجرا کیا جائے گا۔ اور الیکشن نہ کروانا ہمارے لیے سب سے بڑا داغ ہوگا۔ انتخابات آئینی ضرورت ہے جسے کروا کر ہی جائیں گے۔ 8 فروری کو صاف شفاف الیکشنز ہوں گے۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کا کوئٹہ میں تقریب سے خطاب، کہا انتخابات کے نتیجے کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ بلوچستان میں باپ پارٹی مضبوط ہے، دہشت گردی کا مقابلہ اسی وقت کر سکتے ہیں جب ہم ایک ہوں گے۔ دہشت گردی کا نشانہ بننے والے ہزارہ برادری کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ ہم الیکشن کرائیں گے، الیکشن کمیشن پاکستان اس کو کنڈکٹ کرے گا۔ کوئی مخصوص سیاسی جماعت ایک دعویٰ لے کر یا کوئی اور دعویٰ لے کر آئے، دعوے کیے جا سکتے ہیں، لوگوں کو ڈیسائیڈ کرنے دیں کہ اس دعوے میں کتنا وزن ہے کتنا وزن نہیں ہے۔ بعض اوقات ایک سچا بیانیہ ہوتا ہے اور بعض اوقات ایک سچا بیانیہ نہیں بھی ہوتا ہے، دونوں چیزیں چلتی ہیں۔ ہمارا کام یہی تھا کہ ہم اس بیچ میں جو ڈے ٹو ڈے گورنمنٹ کے افیئرز ہیں وہ چلائیں، وہ چلاتے ہوئے جو ریاستی امور ہیں ان کو امپلیمنٹ کریں اور اس بیچ میں جو الیکشن آ رہے ہیں وہ الیکشن کنڈکٹ ہوں۔ داغدار غیر داغدار یہ باتیں 70 کی دہائی سے یہاں چل رہی ہیں، میں کوئی خاص زیادہ اہمیت اس چیز کو نہیں دیتا۔ روایتی سیاست دفن کر کے ملک کو نئی سمت پر لے جانا ہوگا۔ کوئی امیر المومنین اور کوئی ٹائیگر فورس سربراہ کے طور پر ملک چلا۔ سیاسی مخالفین ایک دوسرے کو جیل بھیجنے کو کامیابی سمجھتے ہیں۔ بلاول بھٹو کا لاہور ہائی کورٹ بار سے خطاب، کہا سیاستدان دائرے میں رہیں تو اداروں کو بھی دائرے میں لا سکتے ہیں، فیصلہ عوام کو کرنا ہے کہ وہ کون سا پاکستان چاہتے ہیں۔ جو تربیت کیا جاتا ہے باقی سیاسی جماعتوں میں، پرانے سیاست سے پرانے سیاستدانوں کا یہ جو تربیت کیا جاتا ہے کہ آپ میرے ہو تو آپ اچھے ہو، ورنہ تم فلاں جماعت سے تعلق رکھتے ہو تو غدار ہو، فلاں جماعت سے تعلق رکھتے ہو تو کفر ہو۔ آپ کی مجھے مدد چاہیے کہ ہم یہ بخار توڑے جو ملک میں چڑھا ہوا ہے، جو ہم ایک دوسرے کو گالی دے کے کہتے ہیں کہ ہم سیاست کر رہے ہیں، ایک دوسرے کو جیل بھیجنے کا ایک سیاست کا کامیابی سمجھتے ہیں۔ یہ کامیابی نہیں، یہ سیاست کا شکست ہے، سیاستدانوں کا شکست ہے، سیاسی کارکنوں کا شکست ہے۔ ادھر عثمان ڈار کی والدہ کے خواجہ آصف پر الزامات، لیگ رہنما کا رد عمل بھی سامنے آ گیا۔ خواجہ آصف کہتے ہیں کہ عثمان ڈار کے گھر پر حملہ کیا، نہ ہی ہراساں کرنے کا پتہ ہے۔ ایسے انتقامی سیاست سے میرا کوئی تعلق نہیں، ہمیشہ اپنے سیاسی مخالفین اور ان کے خاندان کا احترام کیا ہے۔ بریک کے بعد یہاں پر آپ کو بتائیں، کراچی میں تاجر کے ڈکیتی کے الزام میں گرفتار ڈی ایس پی عمیر طارق کی ضمانت منظور کر لی گئی۔ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ویسٹ نے اورنگی ٹاؤن میں ڈی ایس پی عمیر طارق کی درخواست ضمانت منظور کر لی ہے۔ عدالت نے 1 لاکھ روپے کے مچلکے جمع کرانے کا حکم بھی دے دیا ہے۔ کراچی میں تاجر کے ڈکیتی کے الزام میں گرفتار ڈی ایس پی عمیر طارق کی ضمانت منظور کر لی گئی ہے۔ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ویسٹ نے اورنگی ٹاؤن میں ڈی ایس پی عمیر طارق کی درخواست ضمانت منظور کی۔ عدالت نے 1 لاکھ روپے مچلکے کے عوض یہ ضمانت منظور کرنے کا حکم دیا ہے۔
दूसरी जानिब अमरीका का हौसी के हमलों का मुकाबला करने के लिए 10 मुल्की फोर्स का ऐलान भी सामने आया है। अमरीकी वज़ीर दिफा एलाइड ऑस्टिन की इसराइली वज़ीर दिफा के साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें अमरीकी वज़ीर दिफा ने इत्तेहाद में बहरीन, कनाडा, फ्रांस, इटली, बरतानिया और दीगर ममालिक तश्कील दिए हैं। डीएसपी उमैर तारिक के ताजिर के घर डकैती का केस है। एसएसपी इमरान कुरैशी दोबारा मुश्किल में फंस गए हैं। स्क्रूटनी नोट में इमरान कुरैशी को कसूरवार करार दे दिया गया है। स्क्रूटनी नोट के मुताबिक वाक़े के 2 दिन बाद तक मुकदमा बगैर किसी वजह के दर्ज नहीं किया गया। छापे का पूरा मंसूबा इमरान कुरैशी ने बनाया था। वारदात के लिए एसएसपी इमरान कुरैशी की गाड़ी इस्तेमाल की गई थी। न्यूज़ स्टूडियो से फल वक्त इतना ही। आप देखते रहिए न्यू न्यूज़।